उस जिनजादी के भाई ने साफ तौर पर कह दिया कि बेशक मेरी बहन इससे प्यार करती है, लेकिन ये भी उससे बातें किया करता था। शुरुआत में इसने बातें की, लेकिन जब इसने कहा कि इसकी और उसकी शादी नहीं हो सकती, जिन्नात इंसान का मेल नहीं हो सकता, तभी से वो बहुत ज्यादा गुस्से में है। और जिस दिन आसिफ का झगड़ा हुआ उस दिन तो मेरी बहन इतनी ज्यादा गुस्से में थी, इतनी आग बबूला हो रही थी कि शायद जिससे आसिफ का झगड़ा हुआ था उसे मारकर वो खत्म ही कर देती। इसीलिए ऐन वक्त पर मैं इसके अंदर आ गया और मेरी बहन को बाहर कर दिया और मैंने सिर्फ मेज उठाकर यहाँ वहाँ फेंक दी, जिससे सारे लोग डर गए। लेकिन अगर वहाँ पर मेरी बहन अकेली होती और मैं ना आता सही वक्त पर, तो शायद जिससे आसिफ की लड़ाई हुई थी वो जिंदा नहीं बचता और वहाँ पर खून खराबा भी हो जाता और नाम मेरी बहन का नहीं बल्कि इसी का आता। या तो आसिफ पागल कहलाता या फिर खूनी। इसीलिए मैं ऐन वक्त पर वहाँ आ गया और मैंने उन हालातों को संभाल लिया। फिर उसके बाद मैं इसे अपने साथ इसके दोस्त अब्दुल्ला के घर लेकर आ गया। वहाँ आकर मैंने सबसे पहले राज खोला कि मैं कौन हूँ। और अभी आसिफ बिल्कुल भी होश में नहीं है, बल्कि उसके अंदर से मैं बातें कर रहा हूँ और मैं ही उससे ये सब करवा रहा हूँ। और आगे तो आप सब जानते ही हैं। अब आप ही बताइए मुझे कि मेरी बहन जो इसकी मोहब्बत में खुद को खो चुकी है और जो जिद किए जा रही है कि वो इससे शादी करेगी और इसी की हमेशा होकर रहेगी और इसी से शादी करेगी जो बार बार रट लगाए जा रही है, तो उसका हम क्या करें? मेरे बाबा ये बिल्कुल भी नहीं चाहते और ये इंसान जिसका नाम आसिफ है ये भी नहीं चाहता। फिर क्यों वो इसके साथ रहना चाहती है और इसके साथ रहेगी? मैंने बहुत सारे अमल किए लेकिन वो फिर भी इसके पास से हटी नहीं रही है। मैं एक जिनज़ादा होकर उसे इसके पास से हटा ही नहीं पा रहा हूँ। आमिल साहब, क्या आप कोई ऐसा अमल कर सकते हैं, कोई ऐसा तरीका कर सकते हैं कि हम हमेशा हमेशा के लिए अपने कबीले में रहें और मेरी बहन इस आदमी का पीछा छोड़ दे और वो वहीं पर हमारी जिन्नातों की दुनिया में ही रहे और मेरी बहन कभी भी इसके पास ना आ सके? तभी शाह साहब ने पूछा, आसिफ तुम क्या चाहते हो? क्या ऐसा कर दें जैसा ये कह रहा है? और क्या तुम उसे पसंद करते हो या मोहब्बत करते हो? पहले तो मैं बहुत ज़्यादा घबरा गया, उसके बाद मैंने हिम्मत करके कह ही दिया, झूठ बोलने से कोई मतलब नहीं है शाह साहब, मैं उसे पसंद करता हूँ क्योंकि वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत, बहुत हसीनो जमील है। लेकिन शाह साहब आप भी जानते हैं कि वो एक जिनज़ादी है। अगर वो इंसान होती तो मैं शायद फिर उससे शादी कर लेता, लेकिन वो एक जिनज़ादी है। तो जिन्नात की शादी इंसान से कैसे हो सकती है? आग की शादी मिट्टी से कैसे हो सकती है? शाह साहब ने कहा, ठीक है, तो फिर हमें चिल्ला काटना पड़ेगा। तुम उसके भाई हो, क्या तुम इजाजत देते हो हमें? शाह साहब उस जिन्नात से मुखातिब हुए। और हाँ देखो, एक बात याद रखना, तुम्हारी बहन को इस अमल से और इस चिल्ले से बहुत सारी तकलीफें भी पहुंच सकती हैं। तभी वो जिनज़ादा बोला, हाँ मुझे मंजूर है और शाह साहब मैं जानता भी हूँ कि वो इतनी आसानी से इसका पीछा नहीं छोड़ेगी, इंसानी दुनिया से इतनी आसानी से वो हटेगी नहीं। लेकिन आप अपना चिल्ला शुरू कीजिए क्योंकि एक यही जरिया है उसको इससे दूर करने का। फिर अमल शुरू हुआ, उसका भाई भी साथ था। हैरत की बात तो ये थी कि जिन्नात को हटाने के लिए इंसान न जाने क्या क्या अमल करते हैं, चिल्ले काटते हैं और कितने ही वज़ाइफ पढ़ते हैं, लेकिन आज पहली बार एक भाई जो कि खुद जिनजात था, जो कि खुद जिनज़ादा था, जिन्नात के खानदान से ताल्लुक रखता था, वो शाह साहब के साथ मिलकर अपनी खुद की बहन को मेरे पास से हटाने के लिए, मुझसे दूर करने के लिए चिल्ला काट रहा था और शाह साहब की मदद भी कर रहा था। 40 दिन तक सलंग ये अमल होता रहा और बड़ी मुश्किल से, बहुत तकलीफों के बाद, बहुत अजियतनाक हश्र होने के बाद उसने मेरा पीछा छोड़ा। हर रात वो मेरे पास आती और मुझे किसी भी तरह रिझाने की कोशिश करती, अपने साथ चलने के लिए कहती। पहले तो वो बहुत खूबसूरत हसीनो जमील बनकर आया करती थी, बड़ी खूबसूरत लगा करती थी, लेकिन फिर बाद में वो अपनी असली शक्ल में आने लगी, जो जितनी खूबसूरत लगती थी उतनी ही ज्यादा भयानक शक्ल इख्तियार करके आने लगी थी। इतनी भयानक शक्ल बना के वो मेरे सामने आया करती थी कि मैं कई मर्तबा तो उसे देखकर बहुत ज्यादा डर भी गया था। और वो मुझसे डरा हुआ देखकर मुझसे बोलती थी, क्यों, क्या मेरी खूबसूरती के ही दीवाने थे? तुम्हें सिर्फ इस चमड़ी से ही मोहब्बत है, उस हुस्न से ही मोहब्बत है? तुम क्या मुझे सिर्फ खूबसूरती के लिए हासिल करना चाहते थे आसिफ? अब देखो, मैंने अपना हुस्न तर्क कर दिया है और मैं बदसूरत हूँ ना, अब मुझे इस्तेमाल करके दिखाओ, अब मुझसे प्यार करके दिखाओ। तुम्हारा प्यार सिर्फ खूबसूरती से ही था, है ना आसिफ? मैंने उससे कई मर्तबा कहा, देखो मुझे माफ कर दो, तुम मेरे पास आई हो, मैं तुम्हारे पास नहीं आया था। ना ही मैंने तुमसे कभी मोहब्बत का वादा किया है, ना ही मैं तुम्हारे कभी पीछे आया था। तुम खुद आगे रहकर मेरे पीछे आई हो, मैं नहीं आया। और तुम खूब जानती हो कि मैं भी तुमसे बहुत ज्यादा डरता था। धीरे धीरे तुम्हारी बातों से मैं मुतासिर हुआ और तुमसे बात करना मुझे भी अच्छा लगने लगा। मेरा भी दिल करता था कि तुमसे बात करूं, तुम्हारे साथ लम्हात गुजारूं, जिंदगी के अच्छे पल तुम्हारे साथ गुजारूं। लेकिन
یہ بات بالکل بھی ممکن نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے میں تم سے شادی کر لوں یا تمہارا ہمیشہ کے لیے ہو جاؤں۔ اگر تم انسان ہوتی تو شاید میں کر بھی لیتا، لیکن تم ایک جن زادی ہو۔ ہاں اگر تم چاہو تو ہماری دوستی ضرور قائم رہ سکتی ہے، ہماری دوستی رہ سکتی ہے۔ لیکن اتنا سننے کے بعد وہ جن زادی مجھ پر بھڑک گئی اور مجھ سے کہنے لگی، اچھا ہے، یہ اچھا رشتہ قائم کرنا چاہتے ہو تم۔ مجھے تمہاری دوستی میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، نہ ہی مجھے تمہاری دوستی چاہیے، مجھے محبت چاہیے، وہ بھی سچی والی، اور میں تمہارے ساتھ ہرگز کسی کو برداشت نہیں کر سکتی۔ سن لو آصف، کوئی اگر ہمارے بیچ میں درمیان میں آیا تو میں اسے نہیں چھوڑوں گی۔ جیسے ہی اس نے یہ بات کہی تو اچانک پتہ نہیں کیسے طلسم سے اس کے چاروں طرف آگ لگنا شروع ہو گئی۔ وہ تو اچھا تھا کہ اس وقت میں اکیلا تھا، تنہا تھا، اور وہاں پر میرا کوئی اور بھی دوست موجود نہیں تھا، ورنہ وہ لوگ تو نہ جانے کیا سمجھتے، اور میرے پاس تو غلطی سے بھی سوتے ہی نہیں۔ شاہ صاحب نے پہلے ہی مجھے اس درمیانی وظیفے کے بارے میں بتا دیا تھا اور کہا تھا تم یہ وظیفہ کرتے رہنا، اور یہ بھی بتایا تھا کہ وہ ایسی حرکتیں ضرور کرے گی، اور ہر رات جب تک چلہ کٹے گا اس وقت تک وہ تمہارے پاس آ کر تمہیں بار بار ڈرائے گی، چمکائے گی، دھمکائے گی، مختلف شکلوں سے، مختلف طاقتوں سے بھیانک شکل بنا کر، یہاں تک کہ چڑیل تک بن کر وہ تمہارے سامنے آ کر تمہیں ڈرانا چاہے گی۔ خطرناک جانور کی شکل اختیار کر کے بھی وہ تمہارے پاس آ سکتی ہے تاکہ تم ڈر جاؤ، لیکن تم ہرگز مت ڈرنا۔ اور جو وظیفہ میں بتا رہا ہوں اس وظیفے کو اگر پانی پر دم کر کے اگر آگ لگی ہو تو وہاں پر چھڑک دینا۔ میں نے بھی ایسا ہی کیا جیسا شاہ صاحب نے مجھے بتایا تھا، کیونکہ اگر میں اس سے ڈرتا تو وہ مجھ پر حاوی ہو جاتی اور پتہ نہیں میرا کیا حال بنا دیتی۔ اور شاہ صاحب نے مجھے پہلے ہی چتاونی دے دی تھی کہ اگر تم نے اس سے ہار مان لی یا تم اس سے ڈر گئے اور وہ تم پر حاوی ہو گئی تو وہ تمہیں اٹھا کر جناتوں کی بستی میں بھی لے جا سکتی ہے۔ لیکن اس بار میں نے اسے اپنے اوپر غالب بالکل بھی نہ آنے دیا اور پانی میں اس وظیفے کو پڑھ کر دم کر کر پھونک دیا، اور جیسے ہی آگ لگی تو وہاں پر میں نے اس پانی کو چھڑک دیا۔ آگ تو بجھ گئی، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ جن زادی دھواں بن کر وہاں سے غائب بھی ہو گئی۔ پھر اس کے بعد کافی عرصے تک یعنی کافی دنوں تک وہ نہیں آئی۔ پھر اس کے بعد جیسے ہی عمل کا آخری دن آیا، 40واں دن آیا، اس رات وہ میرے پاس آئی، اور اتنی خطرناک صورت میں وہ میرے سامنے آئی تھی کہ اگر میں غلطی سے بھی اپنی اتنی ساری ہمت جٹا کر نہ رکھتا، اپنے دل میں دلیری نہ پیدا کرتا، اور اگر اس کے بھائی اور شاہ صاحب کا میرے ساتھ نہ ہوتا تو یقیناً وہ مجھے کھا ہی جاتی۔ بڑا سا منہ تھا اس کا اور دانت نکلے ہوئے تھے، اور اس نے آتے ہی مجھ سے کہا تھا، آصف اگر تم میرے ساتھ نہیں چلو گے تو یاد رکھنا میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گی، مار ڈالوں گی۔ مر کر تو تم میرے ساتھ جاؤ گے نا، اس کے بعد میں تمہاری روح پر بھی عمل کروں گی اور تمہاری روح کو اپنے قبضے میں بھی لے لوں گی۔ چھوڑ دو اس کو۔ تبھی اس کا بھائی وہاں پر آ گیا، سبینہ اسے چھوڑ دو، یہ تمہارا کبھی نہیں ہو سکتا۔ تبھی وہ غصے میں بولی، بھائی جان آپ نے بھی مل کر ان کے ساتھ بہت غلط کیا ہے میرے ساتھ، میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ آپ ایک جن زادہ ہو کر ایک انسان کا ساتھ دے کر اپنی ہی بہن کے خلاف ષڈیانتر رچ رہے تھے۔ تبھی اس کا بھائی بولا، اسی لیے میری بہن کیونکہ تم حق کی لڑائی نہیں لڑ رہی ہو، میں نے علم حاصل کیا ہے، قرآن کا علم، اسلام کا علم، اور ہمارا اسلام میری بہن اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ کسی کو بلا وجہ اپنے جبر سے اپنے پاس لایا جائے یا کسی کو زبردستی حاصل کیا جائے۔ یہ انسان ہے، یاد رکھو میری بہن، یہ انسان ہے، اس کا اور تمہارا ملاپ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اسی وقت اس کے بھائی نے نہ جانے کیا پڑھ کر اس کے اوپر پھونکا کہ تبھی اس کی بہن کے جسم میں آگ لگنا شروع ہو گئی، لیکن وہ آگ ایک دم سے بجھ گئی کیونکہ وہ بھی کچھ عمل پڑھ رہی تھی۔ تبھی اس کا بھائی بولا، تم نے خود کو ہمارے قبیلے سے الگ کیا، خود کو مسلمان کہتی ہو لیکن کرتی تم کالا علم ہو، تبھی تمہارے اندر شیطانت آ گئی ہے میری بہن، ورنہ کبھی تم اس انسان کے پاس نہیں آتی۔ یاد رکھو میری بہن، اگر تم اپنی زندگی چاہتی ہو، اپنی حیات چاہتی ہو تو یہاں سے چپ چاپ میرے ساتھ چل چلو، میں تمہارے لیے بہت اچھا جن زادہ ڈھونڈوں گا جو ہمیشہ تمہیں خوش رکھے گا، لیکن اس انسان کو مہربانی کر کے چھوڑ دو۔ ایسا کبھی نہیں ہوگا بھائی، ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ اس سے پہلے کہ جن زادی مجھ پر کچھ پڑھ کر پھونکتی اور میرے جسم میں آگ لگتی، اس کے بھائی نے اس کے اوپر کوئی سفوف چھڑک دیا جس سے وہ مکمل طور پر مٹی بن گئی۔ جی ہاں، آگ سے بنی ہوئی جن زادی مٹی کی صورت میں میرے سامنے پڑی ہوئی تھی۔ مجھے بہت افسوس ہو رہا تھا اس کی اس حالت پر، یہ مجھ سے بہت محبت کرتی تھی لیکن اس کا غلط استعمال بھی کرتی تھی۔ اس واقعے کو کئی سال گزر چکے ہیں لیکن وہ ابھی بھی مجھے خوابوں میں دکھائی دیتی ہے اور مجھے نہیں لگتا وہ مکمل طور پر ختم ہوئی ہے، اور کبھی کبھی تو میری جس سے شادی ہوئی ہے اس لڑکی میں بھی مجھے وہی جن زادی دکھائی دیتی ہے۔ اب میں کیا کروں، مجھے سمجھ نہیں آتا یہ میرے دماغ کا وہم ہے یا پھر سچائی۔